बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के इस्लामाबाद स्टूडियो से खबरनामे के साथ मैं हूं रिजवान रौनक। मैं हूं नाज़िया कमल। खेलों की खबरों में मैं आपके साथ दूंगा मोहम्मद अनीस। और बदलते मौसम की खबरें लिए मैं हूं अब्दुल कदीर। खबरनामे में फिल वक्त आपको वापस ये चलते हैं मेंडेस की जानिब। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से स्कॉटलैंड के फर्स्ट मिनिस्टर हमजा यूसुफ की लंदन में मुलाकात। दो तरफा ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तेफाक। तिजारत, सरमायाकारी, तालीम, आबी वसाइल, मुतबादिल तवानाई के शोबों में ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देने का अज़्म। मौसमियाती तब्दीली के चैलेंज से निमटने के लिए बाहमी ताउन मुस्तहकम बनाने पर भी इत्तेफाक। स्कॉटिश फर्स्ट मिनिस्टर से मुलाकात बहुत अच्छी और खुशगवार रही। जल्द सरमायाकारी कॉन्फ्रेंस बुला रहे हैं जिसमें तिजारत, तालीम और हुनर के शोबों में ताउन पर गौर किया जाएगा। पीटीआई ने मेरे खिलाफ झूठ पर मबनी बयानिया बनाया। इमरान खान का झूठ कौम के सामने आ रहा है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की लंदन में मीडिया से गुफ्तगू। पाकिस्तान और स्कॉटलैंड के देरीना तारीखी ताल्लुकात हैं। पाकिस्तान के सरजमीन का बेटा हूँ। ताल्लुकात का फरोग मेरी ज़ाती ख्वाहिश है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने दौरे की दावत दी। जल्द पाकिस्तान का दौरा करूंगा। स्कॉटिश फर्स्ट मिनिस्टर हमजा यूसुफ। सिंध के 5 डिवीजन्स में बल्दियाती इदारों की 63 नशिस्तों पर ज़िमनी इंतखाबात। इस्लामाबाद में मरकजी कंट्रोल रूम कायम। वोटों की गिनती जारी। गैर हतमी गैर सरकारी नताइज की आमद का सिलसिला जारी। अमन व अमान की सूरत हाल बरकरार रखने के लिए सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए। इस्लामाबाद में सैफरीकी वज़राए खारिजा मुज़ाकरात। पुरअमन और मुस्तहकम अफगानिस्तान के लिए पाकिस्तान और चीन के गैर मुतज़लज़ल अज़्म का मज़हर। खित्ते की इक़्तिसादी सलाहियत इलाकाई अमन व इस्तेहकाम की बहाली पर मुनहसर है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान इस्लामाबाद में वफूद की सतह पर मुज़ाकरात। दो तरफा ताल्लुकात के हवाले से तबादला ख्याल। खित्ते की सूरत हाल पर भी बातचीत। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी और अफगान उबूरी वज़ीर ख़ारजा अमीर खान मुत्तकी ने अपने अपने वफूद की क़यादत की। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर से चीन के वज़ीर ख़ारजा शेनगोंग की मुलाकात। इलाकाई सिक्योरिटी सूरत हाल और दिफाई शोबे में ताउन पर तबादला ख्याल। दिफा और सलामती के शोबों में मौजूदा ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक। आर्मी चीफ से अफगान उबूरी वज़ीर ख़ारजा अमीर खान मुत्तकी की भी मुलाकात। दो तरफा सरहदी इंतजाम को मजबूत बनाने पर तबादला ख्याल। तहरीक इंसाफ ने अपनी हुकूमत में तरक्याती काम नहीं किए। जब भी मुस्लिम लीग नून को इक़्तिदार मिला तो अवाम की खिदमत की। मुल्क में बहरानी कैफियत आई तो मुस्लिम लीग नून ने आगे बढ़कर संभाला। हमने फैसलाबाद से इलेक्शन मुहिम का आगाज कर दिया है। हम इलेक्शन जीतेंगे और तरक्की का सफर दोबारा शुरू करेंगे। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह का फैसलाबाद में अवामी इज्तिमा से खिताब। फॉरेन एजेंट का बयान सुनकर लगता है कि इसने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की बरतानवी बादशाह के साथ वीडियो देख ली। मुल्क को तुम जैसा फ्रॉड, फितना, फसादी नहीं, रोटी, रोजगार और कारोबार चाहिए। तुम्हारा शर और गलीज ज़हनियत मुआशरे में अदम बर्दाश्त और तशद्दुद पैदा कर रही है। मुल्की मसाइल का हल ये है कि तुम जेल जाओ और मुल्क के खिलाफ साजिश, झूठ और चोरियों पर तुम्हें सजा हो। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब। आइन का तहफ़्फ़ुज़ अदलिया की अव्वलीन जिम्मेदारी है। फैसले आइन की रूह के मुताबिक होने चाहिए। आइन पाकिस्तान अक़लियतों के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ का ज़ामिन है। इन्हें मुल्क में मुकम्मल मजहबी आज़ादी हासिल है। अक़लियतों को दरपेश मसाइल के हल के लिए खुसूसी टास्क फोर्स का क़याम खुश आइंद है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियार। पंजाब में कपास की पैदावार बढ़ाने के लिए बड़े फैसले। कपास की कम अज कम इमदादी कीमत 8,500 रुपए मुकर्रर। कपास का ज़ेरे काश्त रकबा और पैदावार बढ़ाने के लिए किसानों को खुसूसी मिराती पैकेज दिया जाएगा। सर्टिफाइड बीज की दस्तयाबी हर सूरत यकीनी बनाने के अहकामात जारी कर दिए। कपास के अहदाफ को हासिल करने के लिए काश्तकारों को हर मुमकिन सहूलत फराहम करेंगे। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी।
सूडान में फंसे पाकिस्तानियों को वतन वापस लाने का मिशन जारी। PIA की परवाज से मजीद 21 पाकिस्तानी जद्दा से इस्लामाबाद पहुंच गए। वतन वापस आने वाले पाकिस्तानियों की सहूलत के लिए इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर सहूलत डेस्क कायम। सूडान से आने वालों को मंजिल तक पहुंचाने के लिए सफरी अखराजात अदा किए जा रहे हैं। मकबूजा कश्मीर की हैसियत बहाल करने के लिए भारत के अंदर से आवाज़ें उठने लगी। भारतीय सियासी जमातें और कश्मीरी रहनुमा यक ज़बान। G20 रुकन ममालिक से मुतनाज़ा इलाके में मुनक़िद किए जाने वाले इजलास के बाइकॉट का मुतालिबा। आज़ादी की तहरीक को दबाने के लिए ओछे भारतीय हथकंडे। हुर्रियत रहनुमाओं और कारकुनों के घरों पर छापे। ख़वातीन और बच्चों को हिरासगी का सामना। शाम को 12 साल बाद अरब लीग में नुमाइंदगी मिल गई। रुकन मुल्कों का तंजीम में शाम की वापसी का खैर मकदम। काहिरा में अरब लीग के वज़ीर ख़ारजा का इजलास। शाम के सरकारी वफूद को इजलासों में दोबारा शिरकत की इजाज़त देने का फैसला। अरब लीग का सरबराह इजलास 19 मई को सऊदी अरब के शहर जद्दा में होगा। अमरीकी रियासत टेक्सास के शहर डेल्स में शॉपिंग मॉल के बाहर मुसल्लह शख्स की फायरिंग। 9 अफराद हलाक, 7 जख्मी हो गए। पुलिस की जवाबी कार्रवाई में हमलावर भी मारा गया। अमेरिका में फायरिंग के वाकयात में रवां बरस अब तक 199 अफराद हलाक हो चुके हैं। इस्लामाबाद समेत मुख्तलिफ इलाकों में बारिश। सवात में बर्फबारी से मौसम इंतहाई सर्द हो गया। ख्वाजा खेला, मट्टा और दीगर इलाकों में ज़्यालाबारी से फसलों को नुकसान पहुंचा। लैंडस्लाइडिंग से एक बच्चा और खातून जाँ बहक। बारिश से नदी नालों में तुग़यानी, पानी घरों और दुकानों में दाखिल। और लाहौर के सफारी चिड़ियाघर में 2 शेरनियों के हां 6 खूबसूरत बच्चों की पैदाइश। शायकीन का बच्चों को देखकर मुसर्रत का इजहार। चिड़ियाघर में शेरों की तादाद 40 हो गई। शेर 30 एकड़ इलाके में आजादी से घूम फिर सकते हैं। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। चौधरी साहब, गंदम की फसल इस बार बहुत अच्छी हुई है। आगे क्या इरादा है, कौन सी फसल उगाएं? मेरी मानो ना बेटा, इस दफ़ा कपास ही उगाओ, क्योंकि हुकूमत इस दफ़ा बहुत अच्छी कीमत दे रही है कपास। 8,500 रुपये इमदादी कीमत फी मन दे रही है, और उसके साथ साथ खाद और बीज पर 1,000 रुपये सब्सिडी भी दे रही है। कीमत की कम बनेगी तुम्हारी और मुनाफा भी ज्यादा होगा। हुकूमत पंजाब कपास के काश्तकारों की तरक्की के लिए कोशां। कपास की इमदादी कीमत 8,500 रुपए मुकर्रर। कपास के बीजों पर फी एकड़ 1,000 रुपए की सब्सिडी। DAP खाद पर फी बोरी 1,000 रुपए की सब्सिडी। कपास की काश्त पर बैंक से कर्जे की सहूलत। अच्छी पैदावार पर किसानों के लिए करोड़ों रुपए के कैश इनामात। किसानों के लिए बीजों पर सब्सिडी के अलावा खाद, स्प्रे, पानी और दीगर ज़रूरी जरूरियात की फराहमी। कपास उगाओ, भरपूर मुनाफा कमाओ। महकमा ज़राअत, हुकूमत पंजाब। ब्रेक के बाद खबरनामे में खुशामदीद। सबसे पहले आपको बताएं, वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और स्कॉटलैंड के फर्स्ट मिनिस्टर हमजा यूसुफ के दरमियान लंदन में मुलाकात हुई, जिसमें तिजारत, सरमायाकारी, तालीम, आबी वसाइल, मुतबादिल तवानाई के शोबों में ताउन और अवामी रवाबित के फ़रोग़ पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि बहुत जल्द सरमायाकारी कॉन्फ्रेंस बुला रहे हैं, जिसमें तिजारत, तालीम, खुसूसन हुनर पर मबनी तालीम के हवाले से ताउन पर गौर किया जाएगा। तफसील बता रहे हैं इकरामुल्लाह महसूद। दौरे बरतानिया के दौरान वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और स्कॉटलैंड के फर्स्ट मिनिस्टर हमजा यूसुफ के दरमियान लंदन में होने वाली मुलाकात में पाकिस्तान और स्कॉटलैंड के दरमियान तारीखी ताल्लुकात को मजीद मजबूत बनाने पर इत्तेफाक किया गया। वज़ीर आज़म ने हमजा यूसुफ को अहम ओहदा संभालने पर मुबारकबाद दी और उनके लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। वज़ीर आज़म ने कहा कि इनके इंतखाब से स्कॉटलैंड और बरतानिया में ब्रिटिश पाकिस्तानी कम्युनिटी का अहम और मुस्बत किरदार उजागर हुआ। मुलाकात में तिजारत, सरमायाकारी, तालीम, आबी वसाइल, मुतबादिल तवानाई के शोबों में ताउन
और अवामी राब्तों के फरोग पर तबादला ख्याल हुआ। वज़ीर-ए-आज़म ने स्कॉटलैंड के फर्स्ट मिनिस्टर हमजा यूसुफ को दौरे पाकिस्तान की दावत दी, जिसे उन्होंने कबूल कर लिया। हमजा यूसुफ स्कॉटिश नेशनल पार्टी की क़ियादत करते हैं। उन्हें मार्च में स्कॉटिश पार्लियामेंट ने मुंतखब किया था। स्कॉटिश फर्स्ट मिनिस्टर हमजा यूसुफ से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि स्कॉटिश फर्स्ट मिनिस्टर से इनकी मुलाकात इंतहाई खुशगवार रही। उन्होंने कहा कि बहुत जल्द इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस बुला रहे हैं, जिसमें ट्रेड, एजुकेशन और टेक्निकल एजुकेशन के हवाले से ताउन पर गौर किया जाएगा। स्कॉटलैंड यूनाइटेड किंगडम का एक कॉन्स्टिट्यूशन कॉम्पोनेंट है। पाकिस्तान के बरतानिया से बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं और स्कॉटलैंड से भी पाकिस्तान के बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। स्कॉटलैंड में डायस्पोरा 80,000 पाकिस्तान रहते हैं, 70-80,000। मैंने मुझे आज तय किया है कि अपने इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस बुलाएंगे, वहाँ पर इंशाल्लाह बैठ के हम किस तरह अपने स्कॉटलैंड और पाकिस्तान के ताल्लुकात में मज़ीद उसमें बेहतरी और मजबूती ला सकते हैं। उसके लिए हमने फैसला किया कि हम बहुत जल्द एक इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस बुलाएंगे, जिसमें ट्रेड, इन्वेस्टमेंट, तालीम और ख़ास तौर पर टेक्निकल एजुकेशन वो इंशाल्लाह, और फिर इसके अलावा पानी और सोलर और विंड एनर्जी, इसमें स्कॉटलैंड को बहुत भारत हासिल है। इंशाल्लाह हम मिलकर हम इन फील्ड्स में हम इंशाल्लाह। एक सवाल पर वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि पीटीआई हुकूमत का मेरे खिलाफ बयानिया झूठ पर मबनी था। न्यूजीलैंड समेत मुख्तलिफ मुल्कों में मेरे खिलाफ शवाहिद इकट्ठे करने की कोशिश की गई। उन्होंने कहा कि केस में मेरी बरीयत पूरे पाकिस्तान की फतह है। अल्लाह ताला ने उसमें मुझे नहीं, पाकिस्तान के अवाम को सुरखरू किया। मेरे खिलाफ बदनीति से एक केस बनाया गया था, झूठा बिल्कुल गलत इल्ज़ामात थे, और वो 2 साल एनसीए ने उसकी तहकीक की, और न सिर्फ बरतानिया के कोने कोने में बल्कि स्विट्ज़रलैंड में, दुबई में और न जाने कहाँ कहाँ उन्होंने सेफ अहमद में पूरी तहकीक की। उसके बाद अल्लाह ताला के फज़ल करम से मुझे क्लीन चिट मिली। इमरान नियाज़ी ने कोई कसर नहीं छोड़ी और बेशुमार पैसा भी लगाया, वक्त ज़ाया किया। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए स्कॉटलैंड के फर्स्ट मिनिस्टर हमजा यूसुफ ने कहा कि पाकिस्तान और स्कॉटलैंड के देरीना तारीखी ताल्लुकात हैं। पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात का फरोग इनकी जाती ख्वाहिश है। वो जल्द पाकिस्तान जाने की ख्वाहिश रखते हैं। And we spoke about deepening our trade and investment, doing more around education, seeing if we can help more with the flood response in Pakistan, and also, of course, with climate change. Scotland and Pakistan have a long history, long tradition, goes back many decades, and of course, me being in my position, I see it as not just a duty of the government, but I hope also personally a commitment to strengthen the relations. They had a 155% increase in Pakistani students coming to Scotland, so we want to see if we can increase that further. We talked about the flood response and about climate change and wind energy and solar energy, where Scotland has quite a lot of expertise. फर्स्ट मिनिस्टर हमजा यूसुफ ने कहा कि वो पाकिस्तान की सरजमीन का बेटा है। वालिद के शहर मियां चनू और वालदा के शहर फैसलाबाद का जल्द दौरा करूंगा। इकरामुल्लाह महसूद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज। कराची समेत सिंध के 24 अजला की 63 यूनियन काउंसिल्स में ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात के लिए वोट डाले गए। अमन ओ अमान की सूरत हाल बरकरार रखने के लिए सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात किए गए। तफसील जानिए इस रिपोर्ट में। कराची डिवीजन की 11 नशिस्तों पर ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात में आज पोलिंग सुबह 8 बजे शुरू हुई, जो बगैर किसी वक्फे शाम 5 बजे तक जारी रही। कराची डिवीजन की यूसी चेयरमैन, वाइस चेयरमैन की 11 और वार्ड मेंबर की 15 नशिस्तों पर पोलिंग हुई, जिनमें जिला वस्ती, कोरंगी और गरबी में 3-3, जबकि जिला किमाड़ी और जुनूबी में चेयरमैन, वाइस चेयरमैन की एक मुश्तरका नशिस्त है। पोलिंग के बाद वोटों की गिनती का अमल शुरू हुआ। सूबाई इलेक्शन कमिश्नर एजाज अनवर चौहान ने पोलिंग स्टेशनों का दौरा किया। मीडिया से बात करते हुए सूबाई इलेक्शन कमिश्नर का कहना था कि तमाम पोलिंग स्टेशन में पुरअमन पोलिंग का अमल जारी रहा और तमाम सियासी जमातों ने हमारे साथ ताउन किया। ईसीपी में एक मॉनिटरिंग कंट्रोल सेंटर बना हुआ है और ईसीपी की हायर अथॉरिटी उसको मॉनिटर कर रही है। हमारे मौजूदा चीफ साहब भी है, वो मुकम्मल पूरे सिस्टम को कंट्रोल कर रहे हैं। तो जिस तरह भी जो शिकायत जिसकी पार्टी की है, चाहे जमात इस्लामी की हो, चाहे पीपल्स पार्टी की हो, किसी की भी हो, देर एक्शन होता है। ईसीपी ने कोड ऑफ कंडक्ट बनाया हुआ है। उस कोड ऑफ कंडक्ट की वायलेशन की मुख्तलिफ पेनल्टीज़ हैं। तो ये भी ईसीपी की इंस्ट्रक्शन है कि मोबाइल फ़ोन अलाउ नहीं है पोलिंग स्टेशन पे सिवाय प्रिजाइडिंग अफसर के, वो भी साइलेंट पे रखते हैं ताकि शाम को व्हाट्सएप के थ्रू रिज़ल्ट भिजवाएं और ज़रूरी मसला हो, कोई बात हो तो वो
कंसर्न अथॉरिटीज रब्ता कर सके। पोलिंग के मौके पर सिक्योरिटी के खुसूसी इंतजाम किए गए थे। कराची के 7 अजला में कुल 168 इंतहाई हसास पोलिंग स्टेशंस में CCTV कैमरे लगाए गए थे और 7,000 से ज्यादा पुलिस एहलकारों ने सिक्योरिटी के फराइज सर अंजाम दिए। ज़िशान अहमद खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। कराची के अलावा सिंध के दीगर 19 अजला में भी ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात हुए। इंतखाबात में अवाम की बड़ी तादाद ने अपना हक़ राय दही इस्तेमाल किया। दिन भर की इंतखाबी सरगर्मी और पोलिंग का अहवाल बता रहे हैं शिराज अली डाहरी अपनी इस रिपोर्ट में। हैदराबाद, लाड़काना, सक्कर, मीरपुर खास और शहीद बेनज़ीर आबाद डिवीज़न के अजला में भी बल्दियाती ज़मनी इंतखाबात हुए। सुबह 8 बजे से शाम 5 बजे तक तमाम इलाकों में पोलिंग का अमल बिला तातुल मुकम्मल हुआ। मजमूई तौर पर तमाम पोलिंग स्टेशन पर मर्द, ख़वातीन और बुजुर्ग शहरियों ने अपनी अपनी पसंद के उम्मीदवारों को वोट दिया। हैदराबाद की UC 118 की 4 पोलिंग स्टेशन पर हंगामा आराई का वाक़या पेश आया, जिसके बाद पोलिंग का अमल रोक दिया गया। इस वाक़े पर इलेक्शन कमीशन ने फौरी नोटिस लेकर कार्रवाई का आगाज कर दिया है। 30-40 लोग अगर दाखिल हुए, कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हुई, इस बात को पीसफुली भी बताया जा सकता था, लेकिन वो वायलेंट हुआ, पोलिंग का मटीरियल डिस्टर्ब हुआ। तो इसमें जी हम पूरी तरह ताउन कर रहे हैं DRO साहिबान और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के साथ। इस पे FIR भी दर्ज हो रही है या अब तक हो चुकी होगी और इस पे एक्शन लिया जाएगा। हैदराबाद में म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के 5 UCs के चेयरमैन, वाइस चेयरमैन और 5 जनरल वार्ड मेंबरान के लिए 52 उम्मीदवार मैदान में हैं, जिनमें से अपने अपने उम्मीदवारों के लिए मजमूई तौर पर 4,587 वोटर्स ने अपना हक़ राय दही इस्तेमाल किया। सिंध के 19 अजला में ज़मनी बल्दियाती इंतखाबात में पोलिंग आज हुई। उम्मीदवारों के इंतकाल के बायस इन नशिस्तों पर इंतखाबात नहीं हो सके थे। हैदराबाद, जेकबाबाद, शिकारपुर, घोटकी, सक्खर, खैरपुर, नौशर फेरोज, शहीद बेनज़ीर आबाद, सांगड़, उमरकोट, मटियारी, टंडो अलायार, जामशोरो, दादू, बदीन, ठट्टा और सजावल में भी वोटिंग हुई। नौशर फेरोज, दादू और ठट्टा में 3-3 नशिस्तों, घोटकी, सक्खर, खैरपुर, बदीन और सजावल में 2-2 नशिस्तों पर पोलिंग हुई, जबकि जेकबाबाद, कश्मोर, शिकारपुर, नवाबशाह, सांगड़, मटियारी, टंडो अलायार और जामशोरों में 1-1 नशिस्त पर इलेक्शन हुए। ज़मनी बल्दियाती इंतखाबात के लिए मजमूई तौर पर 449 पोलिंग स्टेशन और 1586 पोलिंग बूथ बनाए गए थे। 292 पोलिंग स्टेशन को इंतहाई हसास और 157 को हसास करार दिया गया। अमन अमान की सूरत हाल को बरकरार रखने के लिए सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए थे। शिराज अली डायरी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, हैदराबाद। जिनाज़िन ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात के लिए कराची के ज़िला गरबी, वस्ती, कोरंगी, जुनूबी और किमाड़ी की 11 यूनियन काउंसिल्स में वोट डाले गए। इंतखाबी अमल के लिए अवाम का रुझान, अमन अमान की सूरत हाल कैसी रही और वोटर टर्न आउट की क्या सूरत हाल रही, तमाम चीज़ें हम जानेंगे हमारे नुमाइंदे ज़ीशान अहमद से। ज़ीशान, आगाह कीजिएगा, पूरे दिन की सूरत हाल क्या रही, वोटर्स टर्न आउट क्या रहा और जो ओवरऑल इंतजाम किए गए थे वोटिंग के हवाले से वो कैसे रहे? जी बिल्कुल, ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात के लिए जो यहाँ पे वोटर्स का जो टर्नआउट रहा, वो क्योंकि इसको कंपेयर तो किया सर जनरल इलेक्शन के हिसाब से, लेकिन बल्दियाती इंतखाबात है तो इसके लिए हक़ राय दही इस्तेमाल करने के लिए लोग निकले। चूँकि इस वक्त कराची के अंदर भी मौसम गर्म है और गर्मी की शिद्दत ज़्यादा है, तो सुबह के वक्त जो है थोड़ा सा ये सिलसिला सुस्त रवि का शिकार रहा, लेकिन जैसे दोपहर का वक्त हुआ तो उस वक्त थोड़ा सा पुलिस स्टेशन पर रश थोड़ा देखने में आया और लोगों ने अपना हक़ राय दही इस्तेमाल किया और यहाँ पर अपने मुंतखब नुमाइंदों को, उम्मीदवारों को जो है जीतने के लिए अपना जो है पोलिंग का अमल जो जारी किया। इसके अलावा बताते चलूँ कि सुबह 8 बजे से पोलिंग का अमल शुरू हुआ, जो कि बिला तातुल शाम 5 बजे तक जारी रहा और इलेक्शन कमीशन की जो है मुनज़्ज़म इंतजामात के बावजूद और पुलिस और रेंजर्स के मजबूत इंतजामात, सिक्योरिटी के एहलकारों के बरबूत वजह से कहीं भी जो है नाखुशगवार वाक़यात के जो है वह इत्तला नहीं मिली। ताहम 1-2 वार्ड्स में जो है एक दुक्का वाक़या ज़रूर है, लेकिन बर वक्त कार्रवाई के तहत इंटरवील करते हुए उनको हालात पर काबू पा लिया गया और पोलिंग जो है बिला तातुल वो जारी रही। और इस वक्त शाम 5 बजे तक जो है वो पोलिंग के अमल के बाद जो है वोटों की गिनती का अमल भी जारी रहा। मैं इस वक्त मौजूद हूँ ज़िला वस्ती में UC 8 के बाहर, तो यहाँ पे भी लोग जो है ना अपने हक़ राय दही इस्तेमाल किया और तमाम तर दिन जो है वो लोग अपने मुंतखब नुमाइंदा उम्मीदवारों के लिए अपने पोलिंग के लिए कास्ट करते रहे। बहुत शुक्रिया ज़ीशान तफसीलात से आगाह करने के लिए। और सिंध में ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात में जमात इस्लामी, पीपल्स पार्टी और दीगर सियासी जमातों ने हिस्सा लिया है। नाज़रीन, आज सिंध में ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात हुए हैं। 63 खाली नशिस्तों पर जो है वो किस पार्टी की अब तक क्या पोजीशन है, अब तक के गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज क्या पोजीशन पार्टी पोजीशन को डिटर्मिन कर रहे हैं, इस हवाले से तफसील जानते हैं PTV इलेक्शन सेल के इंचार्ज अहमद एजाज से। नाज़रीन, सिंध में ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात
آج مجموعی طور پر پرامن رہے ہیں. ٹرن آؤٹ بھی کچھ علاقوں میں بہتر رہا ہے, کچھ علاقوں میں موسم چونکہ کہا جا رہا ہے, ہمارے نمائندگان جو تمام دن رپورٹ کرتے رہے تھے ان کا یہ کہنا تھا کہ آج سنڈے کے باوجود ٹرن آؤٹ کم ہونے کی ایک بڑی وجہ یہ تھی کہ آج موسم گرم رہا تھا. لیکن اوور آل تمام انتظامات الیکشن کمیشن کی طرف سے بھی, سیکیورٹی اداروں کی طرف سے بھی نہایت عمدہ کیے گئے تھے. بہت کم جگہوں پر شکایات موصول ہوئیں جسے فوری طور پر جو ہے وہ حل کر لیا گیا تھا. احمد اعجاز صاحب نے ہمیں ٹیلی فون لائن پر جوائن کر لیا ہے, ان سے مزید تفصیلات حوالے سے معلوم کرتے ہیں. السلام علیکم احمد. احمد ذرا شیئر کیجئے گا, کیا جماعت اسلامی, پیپلز پارٹی اور دیگر سیاسی جماعتوں نے جن نے بھی حصہ لیا تھا اب تک کی کیا پارٹی پوزیشن تھی ان 63 نشستوں کے, کیا اب تک جو ہے وہ نتائج سامنے آ رہے ہیں غیر حتمی غیر سرکاری, کیا پارٹی پوزیشن فائنلی ہو سکتی ہے کراچی کے حوالے سے بھی اور اوور آل سندھ کے حوالے سے بھی؟ دیکھیں کراچی کے اگر حوالے سے ہم دیکھیں تو گزشتہ جو انتخابات ہوئے تھے بلدیاتی, تو اس میں جو پیپلز پارٹی کی 91 سیٹیں تھیں کراچی میں, اور جماعت اسلامی جو تھی وہ 82 پہ تھی, اور پاکستان تحریک انصاف جو ہے PTI 42 میں تھی. اب چونکہ کراچی کی جو 11 یونین کونسل پر الیکشن ہو رہے تھے, جس میں چونکہ ابھی نتائج کی آمد کا سلسلہ جاری ہے, تو لیکن 2 جو نشستیں ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی نے وہاں سے جیتی ہیں. تو اس طریقے سے اگر ہم دیکھیں تو چیئرمین وائس چیئرمین کی جو 2 نشستیں جیتنے سے وہ 93 میں پہنچ گئے ہیں کراچی کی صورتحال میں. لیکن چونکہ ابھی غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج کا آمد کا سلسلہ جاری ہے, تو ابھی مکمل طور پر رزلٹ اس حوالے سے نہیں آئے. اوور آل چونکہ کراچی اور حیدرآباد ڈویژن میں اور مجموعی طور پر سندھ میں پاکستان پیپلز پارٹی کی جو کارکردگی تھی وہ بہت زیادہ اچھی رہی, اور اب بھی جہاں جہاں سے ہمیں رزلٹس موصول ہو رہے ہیں وہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے کہ امیدوار زیادہ سیٹیں حاصل کر رہے ہیں. اگر ہم بدین کی بات کریں تو پاکستان جو اس وقت تک کے غیر حتمی غیر سرکاری نتائج آئے ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار نے وہاں سے جو ہے نا وہ اپنی جیت کو یقینی بنایا ہے. اسی طریقے سے پنواکل کی میں جو ہے یونین کونسل کے چیئرمین کی نشست پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار شفقت بھٹو جو ہیں وہ کامیاب ہوئے ہیں. کراچی میں اورنگی ٹاؤن جیسا کہ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں, اور دیاری میں پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار کامیاب ہوئے ہیں. اچھا, اسی طریقے سے اگر ٹھٹا کی ہم بات کریں تو ٹھٹا کی ایک نشست پر پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار نے کامیابی سمیٹی ہے. ٹنڈوالا یار میونسپل کمیٹی وارڈ 6 کی اگر بات کریں اس وقت تک کے جو نتائج ہیں اس میں پاکستان پیپلز پارٹی کے جو امیدوار ہیں عبدالسمد وہ آگے جا رہے ہیں. اچھا, اسی طریقے سے اگر ہم بات کریں نوشہر و فروز کی تو پاکستان پیپلز پارٹی کے جو امیدوار ہیں انہوں نے وہاں سے 3 حلقوں میں سے 2 میں سے اس وقت تک کامیابی حاصل کر لی ہے. اور جام شورو کی اگر ہم بات کریں تو جام شورو میں پاکستان پیپلز پارٹی کے جو امیدوار ہیں اور جام شورو اتحاد کے امیدواروں کے درمیان سخت مقابلہ تھا, لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار اس وقت جو ہے نا وہاں پہ آگے نظر آ رہے ہیں. تو یہ اس وقت تک کی مجموعی صورتحال ہے, لیکن چونکہ ابھی مکمل طور پر نتائج سامنے نہیں آئے تو تھوڑی دیر بعد یا اگلے اس خبر نامے تک یہ جی بالکل اعجاز, آپ سے جو ہے وہ مسلسل ہم یہ تفصیلات لیتے رہیں گے. آپ کا بہت شکریہ, آپ نے تفصیلات سے آگاہ کیا. جی ناظرین, ہمارے نمائندے احمد اعجاز جو کہ PTV الیکشن سیل کے انچارج بھی ہیں, انہوں نے ہمیں تفصیلات سے آگاہ کیا ہے. مجموعی طور پر ابھی تک پاکستان پیپلز پارٹی کراچی اور تمام سندھ میں جو ہے وہ برتری حاصل کیے ہوئے ہے. آگے بڑھتے ہیں, خبر نامے میں کچھ مزید خبریں شامل کرتے ہیں. وزیر اعظم محمد شہباز شریف کہتے ہیں کہ خطے کی معیشت کو مضبوط تر بنانا علاقائی امن و استحکام کی بحالی پر منحصر ہے. اپنے ٹویٹ میں وزیر اعظم نے کہا کہ گزشتہ روز پاکستان, چین اور افغانستان کا سہ فریقی اجلاس اسلام آباد میں ہوا. انہوں نے کہا کہ اجلاس میں پرامن مستحکم افغانستان کے لیے پاکستان اور چین کے غیر متزلزل عزم کو اجاگر کیا. وزیر اعظم نے کہا کہ علاقائی روابط اور سماجی و اقتصادی ترقی کے مقصد کو آگے لے جانے اور اجتماعی اور پائیدار سوچ سے ہی خطے کے امن اور استحکام کو یقینی بنایا جا سکتا ہے. پاکستان اور افغانستان کے درمیان وفود کی سطح پر مذاکرات ہوئے. وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے عبوری وزیر خارجہ مولوی امیر خان متقی کی قیادت میں افغان وفد کا دفتر خارجہ آمد پر استقبال کیا. اس موقع پر وزیر خارجہ کی سربراہی میں وفود کی سطح پر مذاکرات ہوئے, جس میں 2 طرفہ امور, پاکستان افغانستان تعلقات سمیت خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا. پاکستانی وفد کی قیادت وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کی. افغان عبوری وزیر خارجہ امیر خان متقی کی سربراہی میں افغان وفد مذاکرات میں شریک ہوا.
आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर से अफगान अबूरी वज़ीर ख़ारजा अमीर खान मुत्तकी ने भी रावलपिंडी में मुलाकात की। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी समेत इलाकाई सलामती के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। ISPR के मुताबिक फ़रीक़ैन ने दो तरफ़ा ताल्लुकात को मजबूत बनाने और मसाइल के हल के लिए बाकायदा रवाबित को बरकरार रखने की अहमियत पर इत्तेफाक किया। आर्मी चीफ ने मुस्तहकम पुरअमन और खुशहाल अफगानिस्तान के लिए भी पाकिस्तान के आज़म का इआदा किया। इस मौके पर अमीर खान मुत्तकी ने अफगान अबूरी हुकूमत की जानिब से मुकम्मल हिमायत और अज़्म की ज़रूरत का इआदा करते हुए कहा कि इलाकाई इस्तेहकाम खुशहाली के फ़रोग के लिए पाकिस्तान के साथ मिलकर काम करने के ख्वाहां हैं। उन्होंने अफगानिस्तान में अमन तरक्की में सहूलतकारी के लिए भी पाकिस्तान के किरदार को सराहा। और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से चीन के वज़ीर ख़ारजा शेनगांग ने भी रावलपिंडी में मुलाकात की। इस मौके पर इलाकाई सलामती और दिफाई ताउन समेत बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में दिफा और सलामती के शोबों में मौजूदा ताउन बढ़ाने पर भी इत्तेफाक हुआ। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने पाक चीन स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात के लिए पाकिस्तानी आज़म का इआदा करते हुए कहा कि CPEC चीन के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का एक अहम जुज़्व है। उन्होंने इलाकाई और बैनुल-अक़वामी मसाइल पर पाकिस्तान के लिए चीन की गैर मुतज़लज़ल हिमायत को भी सराहा। चीनी वज़ीर ख़ारजा ने बिरादर ममालिक के दरमियान देरीना तस्वीराती ताल्लुकात की अहमियत को उजागर किया। उन्होंने CPEC पर होने वाली पेशरफ्त पर इत्मीनान का इजहार करते हुए CPEC मंसूबे की बरवक्त तकमील के लिए चीन के अज़्म का इआदा किया। चीनी वज़ीर ख़ारजा ने इलाकाई अमन और इस्तेहकाम को बरकरार रखने के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को भी सराहा। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह का कहना है कि तहरीक इंसाफ ने अपने 4 साला दौर में पूरे मुल्क में तरक्की का कोई काम नहीं किया। अगर तहरीक इंसाफ के दौर में नाकिस पॉलिसियां ना बनाई जाती तो आज हम IMF के मोहताज ना होते। फैसलाबाद में अवामी इज्तिमा से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि एक साजिश के जरिए इमरान खान को मुल्क पर मुसल्लत किया गया। इमरान खान ने धौंस और धमकी से इलेक्शन कराने का जो सिलसिला शुरू किया है, इसकी धौंस और धमकियों में और दबाव में नहीं आएंगे। उन्होंने कहा कि हमने हमेशा अवाम की वोट की ताकत से इक़्तिदार हासिल किया और जब जब मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आई, अवाम के वोट की ताकत से आई और अवाम की खिदमत की। उन्होंने कहा कि हमने इलेक्शन मुहिम का आगाज़ कर दिया है और इंशाअल्लाह इंतखाबात में कामयाबी के बाद तरक्की का जो सफ़र 2018 में रुका था उसे दोबारा शुरू करेंगे। जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी, इस मुल्क में मोटरवेज बन रहे थे। जो मोटरवे मुल्तान से सखर तक मुकम्मल हुई हमारे दौर में, मोटरवे के ऊपर जो पेट्रोल पंप होते हैं, जो रेस्ट एरियाज होते हैं, उनको नीलाम किया जाता है ताकि वहाँ पे कोई ठेकेदार आ जाएं और पेट्रोल पंप जो है उनको चालू करें। इन बदबख्तों ने 4.25 साल में ये काम भी नहीं कर सके। CPEC का मंसूबा जो चाइना के साथ, वो पाकिस्तान का मुस्तकबिल है। अगर आज तक वो मुकम्मल हो चुका होता तो पाकिस्तान को आज ना किसी से बाहर के मुल्क से इमदाद की ज़रूरत होती और ना पाकिस्तान जो है वो IMF के जो है वो मिन्नत तरले कर रहा होता और IMF के कहने पे ना पेट्रोल महंगा कर रहा होता, ना गैस महंगी कर रहा होता और ना ही जो है वो डॉलर जो है वो इस सतह पे पहुंचता जिसके ऊपर आज पहुंचा हुआ है। ये 4.25 सालों में बता दें कि इन्होंने चिल्ड्रन हॉस्पिटल या कार्डियोलॉजी हॉस्पिटल में 2 कमरे भी बनाए हों। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा है कि इमरान खान इदारों को बदनाम करने की हर हद को अबूर कर चुका है, जिसे अब मजीद बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। एक बयान में उन्होंने कहा कि इदारों को बदनाम करने की कोशिश ने इमरान खान का हकीकी चेहरा बेनकाब कर दिया है। बस बहुत हो गया। गैर मुल्की एजेंट की गुज़श्ता रोज़ की तकरीर सुनने के बाद कोई मुहिब्बे वतन इसकी पैरवी करने का अब सोच भी नहीं सकता। साबिक सदर ने कहा कि पाक आर्मी के बहादुर और मायनाज अफसरान पर इल्ज़ामात दरअसल इस इदारे पर हमला है कि जिसके साथ पूरा पाकिस्तान खड़ा है। आसिफ अली जरदारी ने कहा कि इमरान खान झूठ और धोखे से अपने मासूम कारकुनान को बेवकूफ़ बना रहा है। मैं इस शख्स का ज़वाल देख रहा हूँ। नाज़रीन, खबरनामे में शामिल मज़ीद खबरें भी आपसे शेयर करेंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। चौधरी साहब, गंदम की फसल इस बार बहुत अच्छी हुई है। आगे क्या इरादा है, कौन सी फसल उगाएं? मेरी मानो ना बेटा, इस दफ़ा कपास ही उगाओ, क्योंकि हुकूमत इस दफ़ा बहुत अच्छी कीमत दे रही है। कपास 8,500 रुपये इमदादी कीमत फी मन दे रही है और उसके साथ साथ खाद और बीज पर 1,000 रुपये सब्सिडी भी दे रही है। कीमत भी कम बनेगी तुम्हारी और मुनाफा भी ज़्यादा होगा।
हुकूमत पंजाब कपास के काश्तकारों की तरक्की के लिए कोशां। कपास की इमदादी कीमत 8,500 रुपए मुकर्रर। कपास के बीजों पर फी एकड़ 1,000 रुपए की सब्सिडी। DAP खाद पर फी बोरी 1,000 रुपए की सब्सिडी। कपास की काश्त पर बैंक से कर्जे की सहूलत। अच्छी पैदावार पर किसानों के लिए करोड़ों रुपए के कैश इनामात। किसानों के लिए बीजों पर सब्सिडी के अलावा खाद, स्प्रे, पानी और दीगर ज़रूरी जरूरियात की फराहमी। कपास उगाओ, भरपूर मुनाफा कमाओ। महकमा ज़राअत, हुकूमत पंजाब। ब्रेक के बाद खबरनामे में आपको बताएं, वजीर इत्तलात मरियम औरंगजेब कहती हैं कि फॉरेन एजेंट का बयान सुनकर लगता है कि उन्होंने वजीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की बरतानवी बादशाह के साथ वीडियो देख ली है। मुल्की मसाइल का हल ये है कि तुम जेल जाओ और मुल्क के खिलाफ साजिश, झूठ और चोरियों पर तुम्हें सजा हो। तुम्हारा शर, जहर और गलीज जहनियत मुआशरे में अदम बर्दाश्त और तशद्दुद पैदा कर रहा है। इमरान खान के बयान पर रद्द अमल में वज़ीर इत्तलात ने कहा कि मुल्क को तुम जैसा फ्रॉड, फितना, फसाद, इंतशार और खलफशार नहीं, रोटी, रोजगार और कारोबार चाहिए। मुल्क में इंतहा पसंदाना रवैयों की वजह तुम हो, जिसकी वजह से आज जत्थों के हाथों लोगों का कत्ल हो रहा है। विफाकी वजीर ने कहा कि भारत कभी कश्मीर, कभी इस्लाम पर घटिया सियासत करते आ रहे हो और आज भी कर रहे हो। फॉरेन एजेंट ने फितना, फसाद और इंतशार की कॉल सिर्फ चीन के वजीर खारजा और शहबाज शरीफ की बादशाह चार्ल्स के साथ वीडियो देख कर दी है। उन्होंने कहा कि CPEC पर काम की रफ्तार तेज होते ही फॉरेन फंडेड एजेंट को पागलपन का दौरा पड़ गया है। वजीर खारजा बिलावल भुट्टो के कामयाब दौरा भारत और भारतीय वजीर खारजा को जवाब के बाद इमरान खान मुकम्मल पागल हो गया है। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बरतानिया के बादशाह समेत आलमी रहनुमाओं से मुलाकात कर रहे हैं। शहबाज शरीफ क्या कर रहे हैं तुम देख नहीं सकते, क्योंकि तुमने सर पर काली बाल्टी पहनी हुई है। उन्होंने कहा कि तुम 2013 से एहतजाज के लिए सड़कों पर हो और रो रहे हो, मुस्तकबिल में भी इसी तरह रोते और पीटते ही रहोगे। मरियम औरंगजेब ने कहा कि इलेक्शन जरूर होगा, लेकिन तुम कभी सिलेक्ट नहीं हो सकोगे, क्योंकि ना फैज, ना खोसा, ना साकिब निसार और ना ही बाजवा। सड़कों पर नहीं, अदालत में जाओ। वजीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल ने लाहौर में जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान के दफ्तर का दौरा किया और मरकजी नाज़िम आला सेनेटर डॉक्टर हाफिज अब्दुल करीम से मुलाकात में मुल्क की सियासी सूरत हाल के बारे में तबादला ख्याल किया। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए वफाकी वजीर ने कहा कि पार्लियामेंट एक सुप्रीम इदारा है जिसे कानून साजी का आईनी हक हासिल है। एहसन इकबाल ने कहा कि तमाम इदारे अपनी आईनी हुदूद में रहकर काम करें। उन्होंने कहा कि वजीर खारिजा बिलावल भुट्टो जरदारी का दौरा भारतीय हुकूमत की दावत पर नहीं, बल्कि शंघाई ताउन तंजीम के वज़राए खारिजा के इजलास में शिरकत था। कौमी वतन पार्टी के सरबराह आफ्ताब अहमद खान शेरपाव ने कहा है कि मुल्क में आम इंतखाबात इमरान खान की ख्वाहिश पर नहीं, बल्कि तमाम सियासी जमातों की मुशावरत से होंगे। चार सद्दा में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि इमरान खान की सियासत और अनापरस्ती ने पाकिस्तान को मुश्किलात से दो चार कर दिया है। इमरान खान के दौरे हुकूमत में उनके मुखालिफिन को कई साल तक जमानतें नहीं दी गईं। इमरान खान की एक दिन में 14 जमानतें मंजूर होना लम्हाए फिक्रिया है। आफ्ताब शेरपाव का कहना था कि सुप्रीम कोर्ट का काम सियासत नहीं, बल्कि आइन और कानून के मुताबिक फैसले देना है। आइन में हर इदारे की जिम्मेदारियों और हुदूद का तयन हो चुका है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदियाल कहते हैं कि आइन का तहफ़्फ़ुज़ अदलिया की अव्वलीन जिम्मेदारी है। कौमी रहनुमा और इदारे आइन की पासदारी के लिए पुरअज़्म हैं। वो लाहौर में एक तकरीब से खिताब कर रहे थे। तफसील जानेंगे शाहिद वफा की इस रिपोर्ट में। लाहौर में सालाना जस्टिस AR कॉर्नेलियस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा कि अदलिया के फैसलों की एक इखलाकी हैसियत होती है, जिन पर अमल दरामद सबकी जिम्मेदारी है। Under the Constitution and pursuant to our oath to preserve, to protect and to defend the Constitution. This is our bounden duty. This duty we perform with utmost commitment and sincerity. The force of judgments that we give must be in accordance with the Constitution and the law. And when that is the case, our judgments have a moral authority. चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा कि कौमी सियासी जमातों ने आइन पर अमल दरामद के एहसास के तहत मुज़ाकरात का आगाज किया है। उन्होंने कहा कि अदलिया तमाम जमातों की मुआवनत के लिए मौजूद है। I am optimistic that the people of Pakistan, the leaders of Pakistan, the institutions of Pakistan are all committed to the Constitution.
In this context, the leaders of Pakistan, the political leadership of Pakistan, agreed to start negotiations, which have not ended yet. We have nothing to do with that. But at least they are conscious that they have a duty to comply the Constitution. چیف جسٹس نے کہا کہ ملکی آئین اقلیتوں کے حقوق کی مکمل ضمانت دیتا ہے، تاہم اقلیتی برادری کی فلاح و بہبود کے لیے مزید اقدامات کی ضرورت ہے۔ تقریب سے سابق چیف جسٹس پاکستان جسٹس تصدق حسین جیلانی اور مسیحی برادری سے تعلق رکھنے والی نمایاں شخصیات نے بھی خطاب کیا اور بنیادی انسانی حقوق کے فروغ کے لیے سابق چیف جسٹس پاکستان جسٹس AR کارنیلیس کی خدمات پر روشنی ڈالی۔ شاہد وفا، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ سوڈان میں پھنسے پاکستانیوں کو وطن واپس لانے کے لیے حکومت کی جانب سے کوششیں جاری ہیں۔ آج PIA کی ایک اور پرواز کے ذریعے سوڈان سے مزید 21 پاکستانیوں کو جدہ سے اسلام آباد لایا گیا۔ اوورسیز پاکستانیز فاؤنڈیشن نے وفاقی وزیر ساجد حسین توری کی ہدایت پر سوڈان سے وطن واپس آنے والے پاکستانیوں کی سہولت کے لیے اسلام آباد ایئرپورٹ پر سہولت ڈیسک قائم کیا ہے۔ وطن واپس آنے والے پاکستانیوں کو کھانے کی فراہمی کے ساتھ ساتھ ان کے گھروں تک پہنچنے کے لیے سفری اخراجات میں مدد فراہم کی جا رہی ہے۔ مسافروں کو ہوائی اڈے سے ٹرین اور بس ٹرمینل تک پہنچنے کے لیے ٹرانسپورٹ کی سہولت بھی دی جا رہی ہے۔ شہدائے پاکستان کو سلام۔ وطن کے لیے جان کا نذرانہ پیش کرنے والے شہداء کے خاندانوں کو پوری قوم خراج عقیدت پیش کرتی ہے۔ سپاہی عرفان اللہ نے پاک ایران سرحد پر 1 اپریل 2023 کو دہشت گردوں کا جوامردی سے مقابلہ کرتے ہوئے دفاع وطن میں جام شہادت نوش کیا۔ شہید کے اہل خانہ کا کہنا ہے کہ انہیں سپاہی عرفان اللہ کی شہادت پر فخر ہے۔ ٹیلی فون آیا کہ عرفان اللہ شہید ہوا، تو یہ سن کر دکھ تو بہت ہوا، دل برداشت کرنے سے زیادہ، لیکن یہ سنتے ہی مجھے اللہ تعالیٰ کی طرف سے فخر بھی آیا کہ میرا لڑکا پاکستان، ملک پاکستان کی خاطر شہید ہوا اور اپنا جان قربان کر دیا۔ تو نظر سے دور جو ہوا وہ چھوڑا تیرا جان لے گیا، سارے ارمان لے گیا۔ ملک واسطہ شہید بھی بچے شہادت سے فخر ہے۔ بیٹھے ابھی دیکھتے ہیں نشانیاں یہ تیریاں، جیسے ابھی گود میں ہے کہانیاں یہ تیریاں۔ مفتی مرد کمی محسوس بھی گئے کہ ملک کو اس طرح شہادت کی دائی نہ یہ شہادت چکا فخر۔ یارو میرا یار نہ رہا، میرا یار نہ رہا میرا۔ عرفان اللہ شہید میرے چھوٹے بھائی تھے، وہ اکثر چھٹی پر جب آیا کرتے تھے تو ہم دونوں گھر سے دور یہاں آ کر اس پتھر پر میرا بھائی میرے ساتھ بیٹھ کر ہم اپنی زندگی کے بارے میں، وہ وہاں کے قصے کیا کرتے تھے، خوب گپ شپ لگایا کرتے تھے، اور اکثر مجھے کہتا تھا کہ بھائی میرے لیے دعا کیا کریں کہ مجھے اللہ تعالیٰ شہادت کا رتبہ نصیب کرے۔ انہوں نے اپنے ملک کے لیے انہوں نے قربانی دی ہے۔ دفتر خارجہ نے کہا ہے کہ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کے ریمارکس کو تشدد کے خطرے سے جوڑنا نہ صرف شرارت بلکہ انتہائی غیر ذمہ دارانہ ہے۔ یہ اقدام وزیر خارجہ کی جانب سے ڈائیلاگ کے ذریعے تنازعات کے حل کے کلیدی پیغام سے توجہ ہٹانے کی ایک کوشش ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے دورہ بھارت میں اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق مسئلہ کشمیر کے حل پر زور دیا ہے۔ وزیر خارجہ کی بھارت کو مقبوضہ کشمیر میں G20 اجلاس بلانے پر مبینہ دھمکی کی ویڈیو پر ترجمان دفتر خارجہ نے اپنے رد عمل میں کہا کہ وزارت خارجہ مقبوضہ کشمیر میں G20 ٹورزم ورکنگ گروپ اجلاس پر پاکستانی موقف واضح کر چکا ہے۔ اور ناظرین، غیر قانونی طور پر بھارت کے زیر قبضہ جموں کشمیر میں ظلم و ستم کا سلسلہ جاری ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق نئی دہلی کے زیر کنٹرول خصوصی تحقیقاتی یونٹ کے اہلکاروں نے ضلع کلگام کے علاقے یاری پورہ میں حریت کارکن عبدالغنی بٹ کے گھر پر چھاپہ مارا۔
SIU کے اہلکاروں نے چھاپے کے دوران خواتین، بچوں اور مکینوں کو ہراساں کیا۔ ریاستی تحقیقاتی ادارے نے ضلع ڈوڈا میں کل جماعتی حریت کانفرنس آزاد جموں کشمیر شاخ کے رہنما محمد حسین خطیب کے خاندانی جائیداد کو ضبط کرنے کے لیے تحصیل بھدرواہ میں منادی کرا دی۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے عالمی برادری سے اپیل کی ہے کہ وہ بھارتی مظالم کا نوٹس لے اور بھارت کو مجبور کرے کہ وہ کشمیریوں کو ان کا حق خود ارادیت دے کر تنازع کشمیر حل کرے۔ حریت کانفرنس کے ترجمان نے سری نگر میں ایک بیان میں مقبوضہ علاقے میں محاصرے اور تلاشی کی کارروائیوں کے دوران بھارتی فوجیوں کے ہاتھوں شہید ہونے والے نوجوانوں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا ہے کہ کشمیری عوام اپنے شہداء کی قربانیوں کو کبھی رائے گاں نہیں جانے دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت ایک ایسی جنگ لڑ رہا ہے جسے وہ کبھی بھی جیت نہیں سکتا، کیونکہ کشمیری ہر قیمت پر بھارت کے ناجائز تسلط سے آزادی حاصل کرنے کے لیے پرعزم ہیں۔ دوسری جانب سری نگر سمیت مختلف علاقوں میں پوسٹرز چسپاں کیے گئے ہیں جن میں G20 کے رکن ممالک پر زور دیا گیا ہے کہ وہ بین الاقوامی طور پر تسلیم شدہ متنازع علاقے میں مودی کی بھارتی حکومت کی جانب سے منعقد کیے جانے والے فورم کے اجلاس کا بائیکاٹ کریں۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کی جانب سے لگائے گئے ان پوسٹرز میں مقبوضہ علاقے میں بھارتی فوجیوں کی طرف سے جاری جنگی جرائم اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کو بے نقاب کیا گیا ہے۔ پوسٹرز میں اقوام متحدہ سے بھی مطالبہ کیا گیا ہے کہ وہ سلامتی کونسل کی قراردادوں کے مطابق کشمیر کے دیرینہ تنازع کو حل کرنے کا اپنا وعدہ پورا کریں۔ لائن آف کنٹرول کے قریب بے گناہ کشمیری نوجوانوں کو گرفتار کرنے کے بعد جعلی مقابلوں میں شہید کرنا بھارتی فوجیوں کا دہائیوں پرانا وتیرہ ہے۔ بھارتی فوج کی ایسی کارروائیوں کا مقصد متاثرین کو دہشت گردوں کے طور پر پیش کر کے کشمیریوں کی جاری تحریک آزادی کو بدنام کرنا ہے۔ سفاک بھارتی فوج کی بربریت سے بھری ایسی ہی ایک داستان غم بے گناہ کشمیری ضیاء مصطفیٰ کی بھی ہے، جو تحصیل راولہ کوٹ ضلع پونچھ آزاد جموں کشمیر کے رہائشی تھے۔ بھارتی فورسز نے معصوم طالب علم کو 23 جنوری 2003 کو آزاد کشمیر سے نادانستہ LOC پار کرنے پر گرفتار کیا تھا۔ گرفتاری کے ایک ماہ بعد DG پولیس مقبوضہ کشمیر نے معصوم مصطفیٰ کو دہشت گرد ظاہر کر کے نہ صرف 6 جعلی مقدمات دائر کیے بلکہ 19 سال تک ظالم بھارتی فوج انہیں مسلسل ذہنی اور جسمانی تشدد کا نشانہ بناتی رہی۔ قانوناً کم عمر بچے پر فوجداری مقدمہ چل ہی نہیں سکتا تھا۔ پاکستانی کاؤنسلر کی لاکھ اپیلوں کے باوجود ضیاء مصطفیٰ کو کاؤنسلر رسائی بھی نہ دی گئی۔ آخرکار بھارتی فوج نے اپنی نااہلی چھپانے اور رسوائی سے بچنے کے لیے ضیاء مصطفیٰ کو 2021 میں جیل سے نکال کر ضلع پونچھ میں ایک جعلی مقابلے میں شہید کر دیا۔ ظالم فوج نے ضیاء مصطفیٰ کی میت بھی ورثاء کے حوالے نہیں کی۔ معصوم طالب علم ضیاء مصطفیٰ کے ماورائے عدالت قتل نے بھارتی جبر و استبداد کا مسخ چہرہ مزید عیاں کر دیا۔ واقعے سے اقوام عالم اور انسانی حقوق کے علمبرداروں کی آنکھوں سے پردہ اٹھ جانا چاہیے تاکہ انہیں کشمیری مسلمانوں پر ڈھائے جانے والے بھارتی جارحیت اور مظالم نظر آ سکیں۔ کشمیر مودی کی جاگیر نہیں بن سکتا۔ G20 کی آڑ میں مودی کی خون سے کھیلی ہولی سب پر آشکار ہو گئی۔ بھارت میں کشمیر کی ریاستی حیثیت بحال کرنے کی گونج ہر طرف سے آنے لگی ہے۔ بھارتی سیاسی جماعتیں اور کشمیری رہنما مودی کی کشمیر میں ریاستی حیثیت بحال کرنے پر یک زبان ہو گئیں۔ حکومتی وزراء کے بدحواسی اور پریشانی میں دیے گئے اعلانات اب مودی کا پیچھا کر رہے ہیں۔ 14 فروری 2023 کو بھارتی وزیر داخلہ امت شاہ نے کشمیر کی ریاستی حیثیت بحال کرنے کا عندیہ دیتے ہوئے کہا تھا کہ ریاستی انتخابات کے بعد کشمیر کی ریاستی حیثیت بحال کر دی جائے گی۔ فاروق عبداللہ نے کشمیر کی ریاستی حیثیت بحال نہ کرنے کی صورت میں انتخابات کے بائیکاٹ، جبکہ جموں کشمیر اپنی پارٹی کے سربراہ الطاف بخاری نے نومبر 2022 کو معاملہ سپریم کورٹ لے جانے کا اعلان کیا۔ 1 جنوری 2023 کو محبوبہ مفتی نے بھارتی چیف جسٹس کو خط میں کشمیریوں کو انصاف فراہم کرنے کا تقاضا کیا۔ عام آدمی پارٹی نے 13 نومبر 2022 کو جلد از جلد کشمیر کی ریاست بحالی کا مطالبہ کیا۔ کانگریس رہنما وقار رسول بانی نے 16 فروری 2023 کو مودی سرکار کو کشمیر کی ریاستی حیثیت جلد از جلد بحال کرنے کا الٹیمیٹم دیا۔ مہاراجہ ہری سنگھ کے بیٹے کرن سنگھ نے بھی کشمیر کی ریاستی بحالی پر آواز اٹھا دی۔ کرن سنگھ نے کہا ہے کہ کشمیر برطانوی راج میں سب سے بڑی ریاست تھی جسے اب یونین کا درجہ دے دیا گیا ہے۔ اقوام متحدہ کو مودی کی بے ایمانہ دراندازیوں کا نوٹس لینا لازمی ہے تاکہ کشمیریوں کو ظلم و زیادتی کی بھینٹ چڑھنے سے بچایا جا سکے۔ صدر آزاد جموں کشمیر بیرسٹر سلطان محمود چودھری نے کہا ہے کہ آزاد کشمیر تحریک آزادی کا بیس کیمپ ہے اور ہمیں یہاں سے مسئلہ کشمیر کو جارحانہ انداز میں اجاگر کرنا ہوگا۔ اسلام آباد میں آل پارٹیز حریت کانفرنس کے وفد اور برطانوی ارکان پارلیمنٹ سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ بھارت مقبوضہ کشمیر کے اصل حقائق اور صورتحال عالمی برادری سے چھپا رہا ہے۔ آزاد کشمیر کے صدر اور کل جماعتی حریت کانفرنس آزاد جموں کشمیر شاخ کے وفد نے فیصلہ کیا ہے کہ 22 مئی کو سری نگر میں G20 کانفرنس کے موقع پر آزاد کشمیر اور مقبوضہ کشمیر میں مکمل ہڑتال کی جائے گی، جبکہ دنیا بھر میں مقیم کشمیری اس موقع پر نیو یارک، لندن، واشنگٹن، برسلز، جنیوا اور دیگر ملکوں کے دارالحکومتوں میں بھرپور احتجاجی مظاہرے کریں گے۔ مظاہروں کا مقصد دنیا کی توجہ مقبوضہ کشمیر میں جاری انسانی حقوق کی پامالیوں کی جانب مبذول کرانا ہے۔
اور وزیر مذہبی امور سینیٹر طلحہ محمود نے حج کی تیاریوں کا جائزہ لیا اور متعلقہ حکام کو حج کے لیے بروقت اور بہترین انتظامات کرنے کے لیے احکامات جاری کیے۔ انہوں نے کہا کہ حج ونگ عملہ ہفتہ اتوار کو بھی کام جاری رکھے، وقت کم ہے اور حجاج کرام کو بہترین سہولیات فراہم کرنا ہمارا فرض ہے۔ وفاقی وزیر نے پاسپورٹ وصولی کے عمل کا بھی جائزہ لیا۔ مشیر امور کشمیر قمر زمان قائرہ کہتے ہیں وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے بھارت میں SCO کانفرنس کے دوران مسئلہ کشمیر کو احسن طریقے سے اجاگر کیا۔ جہلم میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے قمر زمان قائرہ کا کہنا تھا کہ تحریک انصاف وزیر خارجہ کے دورے کے حوالے سے بے بنیاد پروپیگنڈا کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ عوام PTI کے بہکاوے میں نہ آئیں۔ اپنے 4 سالہ دور میں عمران خان نے سوائے یو ٹرنز لینے کے کچھ نہیں کیا۔ چیئرمین صاحب نے وہاں پہ کانفرنس کے اندر بھی پاکستان کا موقف بھرپور انداز میں وہ ریجنل ٹیررزم کے حوالے سے، ریجنل سیکیورٹی کے حوالے سے، یا جو انوائرمنٹ کا تبدیلی ہوئی ہے اس کا جو پاکستان شکار ہوا ہے، اس کے حوالے سے انہوں نے پاکستان کا نقطہ نظر جو ہے وہ وہاں پیش کیا اور بڑے مؤثر و مدلل انداز میں پیش کیا۔ وہاں میڈیا کے اندر بھی انہوں نے ہندوستان کا جو رویہ ہے وہاں کی اقلیتوں سے، کشمیر سے، اس کے اوپر بھی بڑی کھل کے باتیں کی ہیں۔ عمران کی نیت ٹھیک ہے، وہ بادشاہ ہیں یو ٹرن لینے کے، جو چیز جس وقت انہیں سوٹ کرتی ہے وہ وہی بات کہتے ہیں۔ کبھی انہیں 35 پنچر نظر آتے تھے، پھر کہا نہیں یہ میرا خیال تھا، کبھی انہیں امریکی سازش نظر آئی، پھر کہا نہیں میرا خیال تھا۔ اسی طرح ان کے یو ٹرن آتے رہتے ہیں، ان کے لیے کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے۔ وزیر مملکت قانون و انصاف ملک شہادت آوان کہتے ہیں کہ بار اور بینچ کے درمیان ہم آہنگی اور تعاون کے بغیر عوام کو فوری انصاف کی فراہمی ممکن نہیں۔ انہوں نے کہا کہ موجودہ حکومت وکلاء کے مسائل حل کرنے کے لیے کوشاں ہے۔ ڈسٹرکٹ بار جوہر آباد میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ملک شہادت ایوان نے کہا کہ وکلاء آئین کی بالادستی کے لیے کردار ادا کریں۔ انہوں نے ڈسٹرکٹ بار کے صدر کو 20 لاکھ روپے کا چیک بھی پیش کیا۔ تقریب سے سینئر وکلاء اور ڈسٹرکٹ بار کے عہدیداروں نے خطاب کیا۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی رانا مبشر اقبال نے قومی اسمبلی کے حلقے NA 132 اور NA 134 کا دورہ کیا اور کھلی کچہری لگائی۔ معاون خصوصی نے وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی ہدایت پر عوام کے مسائل سنے اور ان کے حل کے لیے موقع پر ہدایات جاری کی۔ انہوں نے کہا کہ حکومت عوام کی فلاح و بہبود کے لیے سنجیدہ اقدامات کر رہی ہے اور عوام کا معیار زندگی بلند کرنا بنیادی ترجیح ہے۔ وزیر اعظم کے نمائندہ خصوصی حافظ طاہر محمود اشرفی کہتے ہیں کہ مذہب کو سیاست میں استعمال نہیں کیا جانا چاہیے۔ لاہور میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ دین اور مقدس ہستیوں کے تقدس کو پامال کرنے سے گریز کیا جانا چاہیے۔ سیاسی اجتماعات میں مذہبی موضوعات پر بات کرتے ہوئے احتیاط کرنی چاہیے۔ MKM پاکستان کے کنوینر خالد مقبول صدیقی نے کہا ہے کہ سندھ کے شہری اور دیہی علاقوں کا فرق ختم کیا جائے۔ شہروں کی آبادی میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے، ہمیں وسائل کی منصفانہ تقسیم یقینی بنانا ہوگی۔ حیدرآباد میں کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے کہا کہ ہم نے پاکستان بنانے اور بچانے میں اپنا کردار ادا کیا۔ کانفرنس سے متحدہ قومی موومنٹ کے دوسرے رہنماؤں نے کہا کہ کراچی، حیدرآباد اور دوسرے شہری علاقوں میں ترقیاتی کاموں کی اشد ضرورت ہے۔ ہمیں سیاسی وابستگیوں سے بالاتر ہو کر عوام کی خدمت کے لیے کام کرنا ہوگا۔ اور پنجاب میں کپاس کی پیداوار بڑھانے کے لیے بڑے فیصلے۔ پنجاب کے نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی کہتے ہیں کہ کپاس کا زیر کاشت رقبہ اور پیداوار بڑھانے کے لیے کسانوں کو خصوصی مراعاتی پیکج دیا جائے گا۔ کپاس کی کم از کم امدادی قیمت 8,500 روپے مقرر کی گئی ہے۔ نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے کہا کہ کپاس کی کاشت کے لیے رقبے کا ہدف 50 لاکھ ایکڑ اور پیداوار کا ہدف 82 لاکھ گانٹھیں ہیں۔ سرٹیفائیڈ بیج کی دستیابی ہر صورت یقینی بنانے کے احکامات جاری کیے ہیں۔ محسن نقوی نے کہا کہ کپاس کے اہداف کو حاصل کرنے کے لیے کاشتکاروں کو ہر ممکن سہولت فراہم کریں گے۔ کمشنرز اور ڈپٹی کمشنرز کپاس کے اہداف کو حاصل کرنے کے لیے کاشتکاروں کو ہر ممکن سہولت فراہم کریں۔ نگراں وزیر اعلیٰ نے کہا کہ ناقص بیج اور جعلی زرعی ادویات بیچنے والوں کے خلاف کارروائی کی جائے گی، جبکہ کپاس کے اہداف حاصل کرنے والے کاشتکاروں، انتظامی افسران اور محکمہ زراعت کے عملے کی حوصلہ افزائی کی جائے گی۔ اور ناظرین، عرب لیگ نے 12 سال کے بعد شام کو ایک بار پھر نمائندگی دے دی ہے۔ رکن ممالک نے تنظیم میں شام کی واپسی کا خیر مقدم کیا ہے۔ قاہرہ میں ہونے والے عرب لیگ کے وزرائے خارجہ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ شام کے سرکاری وفود لیگ کے اجلاسوں میں دوبارہ شرکت کر سکیں گے۔ 2011 میں شامی صدر بشار الاسد حکومت کی جانب سے مظاہرین پر کریک ڈاؤن کے بعد عرب لیگ نے شام کی رکنیت معطل کر دی تھی۔ شام میں خانہ جنگی کے بعد کئی عرب ریاستوں نے اپنے سفیروں کو دمشق سے نکال لیا تھا۔
حال ہی میں سعودی عرب اور مصر سمیت کئی عرب ریاستوں کی جانب سے شام کے ساتھ اعلیٰ سطح پر دوروں اور ملاقاتوں کے بعد تعلقات کی بحالی کے حوالے سے مثبت پیش رفت ہوئی ہے۔ شام کے صدر بشار الاسد نے آخری مرتبہ 2010 میں عرب لیگ کے سربراہ اجلاس میں شرکت کی تھی۔ عرب لیگ کا آئندہ سربراہ اجلاس 19 مئی کو سعودی عرب کے شہر جدہ میں ہو رہا ہے۔ امریکی ریاست ٹیکسس میں ایک مسلح شخص نے فائرنگ کر کے 9 افراد ہلاک اور 7 زخمی کر دیے۔ فائرنگ کا واقعہ ڈیلاس کے شمال میں ایک مصروف مال میں پیش آیا، جہاں ایک مسلح شخص نے لوگوں پر اندھا دھند فائرنگ کر دی۔ ڈیلاس پولیس کے سربراہ کے مطابق پولیس کی جوابی فائرنگ میں حملہ آور بھی مارا گیا۔ زخمیوں میں 3 کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ ٹیکساس کے گورنر نے فائرنگ کو ناقابل بیان سانحہ قرار دیا ہے۔ امریکہ میں فائرنگ کے واقعات میں رواں برس اب تک 199 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ خبرنامے میں ویدر اپ ڈیٹ کے ساتھ میں ہوں عبد القدیر۔ ناظرین، ملک کے مختلف حصوں میں کہیں گرمی، کہیں بارش اور کہیں برف باری کا سلسلہ جاری ہے۔ اسلام آباد، راول پنڈی اور گردنواہ میں گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارش اور ژالہ باری ہوئی۔ سوات کے میدانی علاقوں میں تیز بارش جبکہ بالائی علاقوں میں برف باری ہوئی۔ برف باری سے مئی کے مہینے میں موسم انتہائی سرد ہو گیا۔ سوات کے بالائی علاقوں مہوڈنڈ، گبرال، شاہی باغ، خازہ خیلہ، مٹہ اور دیگر علاقوں میں بارش اور برف باری سے کھڑی فصلیں تباہ ہو گئیں۔ بارش سے مختلف مقامات پر لینڈ سلائیڈنگ سے ایک بچہ اور خاتون جاں بحق ہو گئے۔ شدید بارش سے ندی نالوں میں طغیانی سے پانی دکانوں اور گھروں میں داخل ہو گیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر میدانی علاقوں میں موسم خشک رہے گا، تاہم بالائی خیبر پختونخوا، خطہ پوٹھوہار، اسلام آباد، کشمیر اور گلگت بلتستان میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش اور چند مقامات پر ژالہ باری کی توقع ہے۔ ضلع استور شہر میں بارش جبکہ بالائی علاقوں میں برف باری کا سلسلہ جاری ہے۔ شدید بارش اور برف باری کے باعث محکمہ ڈیزاسٹر مینجمنٹ نے استور ویلی روڈ پر سفر نہ کرنے کی ہدایت کی ہے۔ ادھر محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 2 روز تک بارش اور برف باری کا سلسلہ جاری رہے گا۔ اور اب بات کریں گے آج ریکارڈ کیے گئے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کی۔ تو سب سے پہلے شہید بے نظیر آباد کی بات کریں گے، جہاں پہ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 43 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ لاڑکانہ میں بھی 43، موہنجو داڑو میں 44، جبکہ جیکب آباد اور چھور میں 43 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اور اب آخر میں چند بڑے شہروں کے درجہ حرارت۔ سب سے پہلے اسلام آباد کی بات کریں گے۔ اسلام آباد میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 32 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ لاہور میں 34، کراچی 35، پشاور 29، جبکہ کوئٹہ میں 26 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ یہ تھی موسم کی تازہ ترین صورتحال۔ کچھ بات کریں گے کھیل اور کھلاڑیوں کی۔ پی ایف اور آسیان پولو ٹیموں کے درمیان کھیلا جانے والا پریزیڈنٹس باڈی گارڈ پولو کپ 2023 کا فائنل آسیان پولو ٹیم نے دلچسپ مقابلے کے بعد اپنے نام کر لیا۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے جیتنے والی ٹیم کو ٹرافی سے نوازا۔ تفصیل بتا رہے ہیں شاہ رخ شفیع۔ 2 مئی سے شروع ہونے والے پریزیڈنٹ باڈی گارڈ پولو کپ کے لیے 5 ٹیمیں مد مقابل تھیں، جن میں سے پی ایف اور آسیان پولو ٹیمیں فائنل میں پہنچی۔ صدر کے باڈی گارڈ کی تاریخ پر نظر ڈالیں تو یہ پاکستان آرمڈ کور کی سب سے سینئر رجمنٹ ہے، جسے 1773 میں بنارس میں گورنر جنرل باڈی گارڈز کے طور پر متعارف کروایا گیا۔ فائنل مقابلے کے مہمان خصوصی صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی تھے، جنہوں نے بال تھرو کر کے فائنل کا آغاز کیا۔ پی ایف کے کھلاڑیوں نے بھی اپنی مہارت کا بہترین ثبوت دیتے ہوئے مقابلے کو کانٹے دار بنائے رکھا۔ ایک موقع پر بہترین کھیل پیش کرنے والے کھلاڑی حمزہ مواز کو چوٹ لگ گئی، جس کے بعد فوری طور پر میڈیکل ٹیم نے انہیں ابتدائی طبی امداد فراہم کر دی۔ کھیل کے آدھے دورانیے میں شاندار میوزیکل رائڈز پیش کی گئیں، جس پر گھڑ سواروں نے مختلف دھنوں پر حاضرین کو خوب محظوظ کیا۔ پاکستانی اور مختلف ملکوں سے تعلق رکھنے والے حاضرین نے اس خوبصورت پرفارمنس پر انہیں خوب داد دی۔ ہاف کے بعد مقابلہ دوبارہ شروع ہوا۔ آسیان پولو ٹیم نے تابڑ توڑ حملے کرتے ہوئے شاندار گول کیے اور پی ایف کی ٹیم کو پچھاڑتے ہوئے پریزیڈنٹ باڈی گارڈ پولو کپ کا فائنل اپنے نام کر لیا۔ حمزہ مواز میچ کے بہترین کھلاڑی قرار دیے گئے۔ آخر میں صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے جیتنے والی آسیان پولو ٹیم کو پریزیڈنٹ باڈی گارڈز پولو کپ 2023 کی ٹرافی سے نوازا۔ انہوں نے میچ کے بہترین کھلاڑی اور امپائرنگ کے فرائض انجام دینے والوں کو سوینئرز اور ٹرافیوں سے نوازا۔ اس کے بعد صدر مملکت کے ساتھ گروپ فوٹو بنوایا۔ آج کا خوبصورت مقابلہ اس بات کا عکاس ہے کہ ہمارے کھلاڑی پولو میں دنیا بھر میں پاکستان کا نام روشن کر سکتے ہیں۔ شاہ رخ شفیع، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔
अस्सलाम वालेकुम। खेलों की खबरों के साथ मैं हूं मोहम्मद अनीस। न्यूजीलैंड ने पाकिस्तान को 5वें वनडे मैच में 300 रन का हदफ दिया है। जवाब में पाकिस्तान की बैटिंग जारी है। मैच पीटीवी स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त दिखाया जा रहा है। कराची में होने वाले मुकाबले में न्यूजीलैंड ने टॉस जीतकर बैटिंग का फैसला किया, ताहम उसकी टीम 49.3 ओवर्स में 299 रन बनाकर आउट हो गई। ओपनर विल जंग ने 87 रन की इनिंग्स खेली। उन्होंने 2 छक्के और 8 चौके लगाए। टॉम लेथम ने 59 और मार्क चैपमैन ने 43 रन जोड़े। आखिरी 5 ओवर्स में पाकिस्तानी बॉलर्स ने सिर्फ 31 रन दिए और 4 विकेटें हासिल की। शाहीन शाह अफरीदी ने 3 खिलाड़ियों को पवेलियन की राह दिखाई। उसामा मीर और शादाब खान के हिस्से में 2-2 विकेटें आई। Straight up in the air. Should be another for Shaheen. Has he got all of it? He is not. He was out in an unusual. पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान सीरीज का आखिरी मुकाबला कराची में जारी है। शायकीन क्रिकेट पर उम्मीद है कि पाकिस्तानी टीम क्लीन स्वीप करने में कामयाब हो जाएगी। मजीद तफसील जानते हैं सैयद जहांगीर अली की इस रिपोर्ट में। नेशनल बैंक अरीना में होने वाले पाकिस्तान न्यूजीलैंड के दरमियान क्रिकेट सीरीज अब सनसनीखेज रुख अख्तियार कर चुकी है। शाहीनों ने जीत बरकरार रखने के लिए बेपनाह मेहनत की है। क्रिकेट का शायकीन का कहना है कि आज भी बेहतरीन क्रिकेट देखने को मिलेगी। पाकिस्तान के लिए उम्मीद यही रखते हैं कि क्लीन स्वीप करे। पाकिस्तान की बॉलिंग और गजब की बॉलिंग है, गजब की बैटिंग है भाई। 4 मैचेस जीत के तो है ना, इन्होंने वैसे ही बड़ा ज़बरदस्त क्रिएट कर दिया है। हम यहाँ इसीलिए देखने आए हैं क्योंकि हमें पता है, अच्छी उम्मीद है कि गेम अच्छा ही होगा। तो चाहेंगे पाकिस्तान जीते, इंशाल्लाह। सीरीज तो जीत चुका है, मैच भी जीते। किंग बाबर आजम और फखर जमान और शाहीन शाह अफरीदी, सबसे उम्मीद है। सारे हमारे बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं। कौमी टीम ने न्यूजीलैंड के खिलाफ वनडे सीरीज में मुसलसल 4 मैच से जीतकर तारीख में पहली मरतबा ICC वनडे रैंकिंग में पहली पोजीशन हासिल की है। टॉप पोजीशन बरकरार रखने के लिए ग्रीन शर्ट्स के लिए आज के मैच में भी कामयाबी बहुत ज़रूरी है। सैयद जहांगीर अली, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। जी नाज़रीन, इसके साथ ही खबरनामा अपने इख्तिताम को पहुंचता है। आप हमारे साथ रहे, आपका बहुत शुक्रिया। रिजवान रौनक, नाजिया कमल और हमारी न्यूज़ टीम को दीजिए इजाज़त। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए PTV न्यूज़।